बिस्मिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सब दोस्तों से माज़रत के साथ आज मुझे बहुत ज़्यादा कॉलें आई, लेकिन मैं सारा दिन मसरूफ़ रहा, फ़ोन अटेंड नहीं कर सका। तो आज की जो कारगुजारी है वो मैं सब दोस्तों को बता देना चाहता हूँ। हमारी पिटीशन जो तैयार हो रही थी वो काफ़ी उसमें चीज़ें वहाँ से इकट्ठी करनी, वहाँ से इकट्ठी करनी, तकरीबन जो है कुछ इस्लामाबाद से, कुछ शकरगढ़ से, कुछ लैब से, जो सारी चीज़ें इकट्ठी करते हुए काफ़ी टाइम लग गया। तो दोस्तों, हम जो पहले से ही अर्ज़ कर रहे थे, आज व्हाट्सएप ग्रुपों में एक इंडिया का फैसला गर्दिश कर रहा था। तो ये है वो बात जो इंटरिम आर्डर में कोर्ट ने कही है, वो आपको मैं उर्दू में थोड़ा सा पढ़ के सुना देता हूँ। तो जो मैंने आज लिखवाई है वो ये है कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी पर चलने वाले भट्ठा जात को चलने की इजाज़त देने से इनकार कर दिया है और कहा है कि इनका चलना हवा की क्वालिटी पर ख़तरनाक असरात होंगे। ये हिदायत की गई है कि 5 माहिरीन की टीम तश्कील देकर कोई तरीक़ाकार वज़े करें जिससे भट्ठा जात को चलाना काबिल अमल हो। कोई यानी कि दूसरा तरीका अख्तियार करे जिससे भट्ठा जात को चलाना काबिल अमल हो। एक अदालती बेंच जिसकी सरबराही जस्टिस अधरेश कुमार गोयल ने की, कहा कि रिपोर्ट के मुताबिक इस सतह पर मुमकिन ये है कि भट्ठा जात को चलाने की इजाज़त ना दी जाए। तो भाईजान, अर्ज़ ये है, हम पहले दिन से एक बात कर रहे हैं कि जो ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी की बात हो रही है वो कोई इतनी काबिल अमल नहीं है। अब हम आते हैं दूसरी तरफ। हमारे मोहतरम दोस्तों ने ये जो 2018 में केस चल रहा है, 2018 से, जिसके समूह कमीशन के चेयरमैन हैं अली अकबर साहब, अब उनकी वहाँ हमारे दोस्त जाते हैं, वॉलंटियर तौर पर लिख कर देते हैं कि हम लोग ज़िगज़ैग पर जाना चाहते हैं। अब कुछ दोस्त ऐसे हैं जबकि मैं उनको ये प्रूफ डॉक्यूमेंट्स दिखा रहा हूँ। ये देखें, यहाँ देखें, ये ज़िगज़ैग का ख़र्चा बना हुआ है। ये कैद मोहतरम का लेटर पैड देखें ज़रा, इसको देखें, तो ये इन रिपोर्टों के साथ है। तो मेरे दोस्तों, हमारे हाथ पांव काट कर हमें उनके आगे डाल दिया गया है। अब अदालत जो है वो बिल्कुल ही हमारे खिलाफ हो चुकी है। जो केस चल रहा है आज, जैसा कि रावलपिंडी में कुछ दोस्तों ने अपने तौर पर कोशिश की थी कि हमें चलाने की इजाज़त दी जाए, नहीं सुनी गई। जबकि मैं बार बार अच्छा, कुछ दोस्त ये कहते हैं कि जनाब कोई दूसरा तरीका। यार, अब मैं कहाँ से वो ऐनक लाऊं जो आप उतार कर या उस ऐनक से देख सके। ये एसजीएस की रिपोर्ट है, ये शकरगढ़ में भट्ठा है और सैकड़ों हमारे साथी उस भट्ठा जात का विजिट कर चुके हैं और ये 101% गारंटी के साथ ज़िगज़ैग से बेहतर क्वालिटी है। इसकी जो सल्फर है, कार्बन है, या इसका डस्ट है, CO2 है, कुछ है, वो ज़िगज़ैग से बेहतरीन है। जबकि हमें डीजी साहब ने कहा था कि आप कोई और तरीका शावरिंग वाला कोई भी अपनाएं। तो उसी वक्त हमने डीजी साहब को कहा था कि शकरगढ़ में एक्सपेरिमेंट हो रहे हैं, तो आप लोग उन्हें वहाँ फ़ोन करें। उन्होंने फ़ोन किया था। चूँकि अब मामला एक आया हुआ है अदालत में, तो उसके बदले में जनाब अभी मैं एक क्लिप भी भेजूंगा, बल्कि वो आप सारा दिन दोस्त सुनते रहे हैं, जो C24 में चल रहा है। डॉक्टर खुरम शहजाद साहब का जो डायरेक्टर है जी, अब वो मामला अब FIR से भी ऊपर जा चुका है, ये हो गया है, वो हो गया है। तो भाईजान, गुजारिश ये है कि अमजद जगवाल की तरफ से बाज़ शाह से ज़्यादा जो शाह के वफादार हैं वो ये कहते हैं कि अमजद जगवाल की वजह से भट्ठा इंडस्ट्री तबाह हो जाएगी। क्या अमजद जगवाल ने कभी रोका है किसी को ज़िगज़ैग पे ना जाओ? और मैं तो ये बल्कि कहना चाहता हूँ, जो शाह से ज़्यादा शाह के वफादार बनकर सेल टैक्स नहीं दे रहे, वो तो मैं कहता हूँ सेल टैक्स भी दें, क्योंकि मैंने सेल टैक्स ख़त्म कराया है। आपके दोस्तों ने कहा था सेल टैक्स होना चाहिए। अगर आप उनके पैरोकार हैं, आपको सेल टैक्स देना चाहिए।
اگر آپ ان کے پیروکار ہیں آپ کو زگ زیگ پہ جانا چاہیے. باقی رہ گئی ہماری یا ہمارے دوستوں کی بات، تو کل ہماری پٹیشن جو ہے وہ دائر ہونی ہے، اور انشاءاللہ تعالی جمعرات والے دن کچھ نہ کچھ معاملات جو ہیں وہ سامنے آ جائیں گے. باقی یہ افواہیں چل رہی ہیں کہ جناب وہ 20 دن مل گئے 25 دن مل گئے، ایسی کوئی خبر نہیں ہے. محکمہ تو بار بار کہہ رہا ہے، اور عدالت کے کندھے پر رکھ کر انہوں نے ایک بندوق نہیں توپ چلائی ہوئی ہے کہ جناب ہم نے اپنی چھٹیاں منسوخ کر دی ہیں اور 31 کے بعد بھی بٹھے نہیں چلنے دینے. یہ تو خیر وقت ثابت کرے گا کہ کون سے بٹھے چلتے ہیں کون سے نہیں چلتے. لیکن جو ابھی سب سے پہلے میں نے آپ کو دکھایا ہے بھائی جان، وہ انڈیا کا ایک جج کا جسٹس ادریش کمار گوئل کا ایک انٹرم آرڈر ہے. جیسے کہ ہمارے اپنا جسٹس شاہد کریم صاحب انٹرم آرڈر دے رہے ہیں بھی یہ کرے وہ کرے، حالانکہ اب بھی محکمہ سموک نہیں ہے. اس میں یہ دے سکتا ہے ریلیف، یہ اپنا زون بنا سکتا ہے جہاں کبھی سموک کا نشان نہیں آیا. تو اب میں اس بات کو کیسے مان لوں کہ صرف زگ زیگ ہی، جبکہ ہمارے پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کے مطابق ہم آزاد شہری ہیں، ہمیں کاروبار کرنے کا حق ہے. ہاں، ماحول کو صاف رکھنے کا بھی ہمارا حق ہے، لیکن ہمیں یہ کیوں کہا جاتا ہے کہ آپ نے زگ زیگ ہی برائی کرنی ہے. اس میں میرے دوستو دال کالی نہیں، دال میں کالا نہیں ہے، پوری دال ہی کالی ہو چکی ہے. تو اس کو آپ اپنے غور و فکر سے سوچے. باقی رہ گئی بات یہ بٹھے بچتے ہیں یا نہیں بچتے، وہ علیحدہ چیپٹر ہے. تو انشاءاللہ تعالی جگوال جو اپنی طرف سے کوشش کر رہا ہے وہ کرتا رہے گا. اور ایک بات میں بتا دینا چاہتا ہوں کہ جب بھی بٹھوں کی اگر تباہی کا کوئی ذکر آئے گا، اس کے اوپر انشاءاللہ تعالی جگوال پر انگلی نہیں اٹھے گی. جگوال نے کوئی ایسا کام غلط نہیں کیا جس سے جگوال شرمندہ ہو. لیکن اتنی بات ضرور ہے، میں اپنے دوستوں سے کہنا چاہتا ہوں، یہ چند دن کی مشکلات ضرور ہیں، اور آپ جلد بازی میں کوئی ایسا قدم نہ اٹھانا زگ زیگ پر ہم بھاگ رہے ہیں جی، تو میرا خیال ہے کہ آپ نقصان کریں گے. کیونکہ میں جو لاہور میں حالات دیکھ رہا ہوں بھائی جان، 2 دن اگر مال ٹھیک آ جاتا ہے تو تیسرے دن ان کا مال خراب ہوتا ہے، چوتھے دن خراب ہوتا ہے. یعنی کہ کوئی ایکول بات نہیں چل رہی کہ ایک اس میں چل رہا ہو. اور جو لوگ بیٹھ کر کہتے ہیں نا جی ہمارے مال بہت بہترین ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہاں، چند لوگوں کے، صرف چند لوگوں کے، محکمے کا اپنا ماننا ہے. 4 سال سے یہ کوشش کر رہے ہیں. 30/10/2017 کو محترم نے لکھ کر دیا تھا کہ ہم 3 مہینے کے لیے بٹھے بند کریں گے اور زگ زیگ پر جائیں گے. ابھی ہمیں کمنٹس آئیں گے جی کہاں ہے ثبوت؟ تو میرے بھائیوں میرے سامنے آؤ میرے سامنے ٹیلی ویژن بیٹھ کر ایک مناظرہ کر لیتے ہیں. میں چیلنج کرتا ہوں. لیکن بات کوئی ایسی ہے کہ وہ جو زگ زیگ پر اپنے اوپر تباہی لا رہے ہیں، تو آپ برائے مہربانی اپنے اوپر تباہی نہ لانا. جو کل جمعرات تک انشاءاللہ تعالی یہ معاملہ ہو جائے گا اور ہمیں سڑکوں پر بھی آنا پڑا، جیسے کہ آج کسان اتحاد والے آئے ہوئے ہیں، تو اس کے علاوہ ہمارا پھر کوئی اور حل نہیں ہوگا. جب ہم اپنی لیبروں کو لے کر ساتھ نکلیں گے تو اللہ خیر کرے گا. انہی لفظوں کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اور یہ میں سب سے کہتا ہوں کہ اللہ کے حضور گڑ گڑا کر دعا کیجیے گا کہ اللہ پاک ہماری صنعت کو بچائے. اور ضرور اتنی دعا کیجیے گا کیونکہ کل ہم نے پٹیشن ڈالنی ہے اور جمعرات کو ہمارا فیصلہ ہونے ہے. اللہ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.